प्यारे दोस्तों, यहूदी कौम अल्लाह ताला के अहकाम की मुसलसल नाफरमानी, सरकशी और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की हुक्म अदूली के बायस और उनके साथ गुस्ताखी करने की वजह से लानत और अजाब की मुस्तहिक ठहरी और ये लोग हिदायत और खैर से महरूम कर दिए गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद सलाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सिड राइट्स के तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन को खुशामदीद। हमारी दुआ है कि आप जहां भी रहें अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें। प्यारे दोस्तों, इस्लाम और यहूदियत के ताल्लुक का आगाज 7वीं सदी ईस्वी जजीरा अरब में तलुए इस्लाम और उसकी इशाअत से होता है। दोनों मज़ाहिब में मुतअद्दिद मुश्तरक इक़दार, हिदायत और असूल बयान किए गए हैं। हत्ता कि यहूदी तारीख भी इस्लाम की तालीमात का ही हिस्सा समझी जाती हैं, क्योंकि कुरान में ऐसे कई अंबिया का तज़किरा है जिनको मुसलमान अपना पैगंबर तस्लीम करते हैं और वो यहूद के भी पैगंबर हैं। बनी इसराइल को इस्लाम में एक मजहबी गिरोह माना जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम जो यहूदियत के सबसे अहम पैगंबर हैं, इस्लाम में भी उनको नबी तस्लीम किया गया है और उनकी बड़ी ताज़ीम और कदर बयान की जाती है। बल्कि कुरान पाक में मूसा बिन इमरान का तज़किरा दीगर अंबिया के मुकाबले में सबसे ज़्यादा दफ़ा हुआ है और उनके वाक़यात बाकसरत बयान किए गए हैं। बल्कि किसी भी नबी से ज़्यादा मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात मज़कूर है। दोस्तों, कुरान पाक बनी इसराइल से मुतालिक 43 हवाले और अहादीस जिनका जिक्र मुतअद्दिद बार किया गया है, आपको देखने में मिलते हैं। बाद में मूसा बिन मैमून और दीगर नबियों ने इस्लाम और यहूदियत पर बहस की और इन दोनों मज़ाहिब के बहमी ताल्लुकात को पेश किया। यहाँ तक कि मूसा बिन मैमून पर यह इल्ज़ाम भी लगा कि वो इस्लामी तालीमात से मुतासिर हो चुके हैं। दोस्तों, चूंकि इस्लाम और यहूदियत का मंबा एक ही शख्सियत यानी पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका है, इसलिए दोनों मज़ाहिब इब्राहीमी मज़ाहिब का हिस्सा हैं और इसी बिना पर इस्लाम और यहूदियत में कई मुश्तरका पहलू हैं। चुनांचे इस्लाम के बुनियादी अकायद, मजहबी नुक्ता नज़र, फ़िक़्ह और इबादत के बहुत से पहलू यहूदियत के मुमासिल मालूम होते हैं और आलम इस्लाम में रहने वाले यहूदियों पर मुसलमानों की तहजीब और फ़लसफ़े के असर की वजह से इन दोनों मज़ाहिब में बाद के 1400 बरसों में ज़ाहिरी, नज़रियाती और सियासी मुनासबत देखने को मिलती है। प्यारे दोस्तों, अरब इसराइल जंग के बाद मस्जिद अक्सा पर इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया था और मशरकी यरूशलेम और वेस्ट बैंक के साथ साथ इसे इसराइल में ज़म कर लिया था। इससे कबल ये इलाका मिस्र और उर्दन के कंट्रोल में हुआ करता था। ताहम इसराइल के इस कब्ज़े को बैनुल अक़वामी सतह पर कभी भी तस्लीम नहीं किया गया। अल अक्सा कम्प्लेक्स के हवाले से इसराइल और उर्दन के दरमियान 1967 के मुआहदे के मुताबिक उर्दन के वक्फ बोर्ड को मस्जिद के अंदर इंतज़ाम की जिम्मेदारी मिली, जबकि इसराइल को बैरूनी सिक्योरिटी के इंतजामात की जिम्मेदारी मिली थी। मस्जिदुल अक्सा में मुसलमानों के मुकद्दस मकामात के सरकारी तौर पर उर्दन के हाशमी बादशाह नाज़िमुल अमूर हैं और वही आज भी इस्लामी वक्फ के अराकीन नामजद करते हैं, जिनके जरिए यहाँ का निज़ाम चलाया जाता है। एक मुआहदे के मुताबिक गैर मुस्लिम अफराद भी इस मकाम पर आ सकते हैं, लेकिन मस्जिद के अहाते में सिर्फ मुसलमानों को इबादत की इजाज़त है। इसराइल के मजहबी पेशवाओं ने यहूदियों पर टेम्पल माउंट में दाखिले की पाबंदी आयद कर दी थी, क्योंकि यहूदियत के अकायद के मुताबिक ये जगह इतनी मुकद्दस है कि लोगों को यहाँ दाखिल नहीं होना चाहिए। इसराइली हुकूमत के कवायद के तहत मसीही और यहूदी इस मकाम का दौरा बतौर सियाह कर सकते हैं, और वो भी हफ्ते में सिर्फ 5 दिन के दौरान, जिसे 4 घंटों के लिए खोला जाता है। इस कम्प्लेक्स की मगरबी दीवार को दीवार गिरिया के नाम से जाना जाता है, जहाँ यहूदी इबादत करते हैं और ख्याल किया जाता है कि शाह सलमान की तामीर करदा इबादत गाह का असली हिस्सा यही है। मुसलमान इस दीवार को अल बुराक कहते हैं। कहा जाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक को इस दीवार से बांधा था। प्यारे दोस्तों, यहूदी कौम अल्लाह ताला के अहकाम की मुसलसल नाफरमानी, सरकशी और अंबिया कराम के सामने गुस्ताखी करने की वजह से अल्लाह ताला की लानत और गजब की मुस्तहिक ठहरी। ये लोग हिदायत और खैर से महरूम कर दिए गए, बल्कि मुकम्मल तौर पर ये लोग शैतान के आलाकार बन गए और दुनिया में बेहियाई और सूदो कमार को बतौर निज़ाम आम करने के पीछे लग गए और इसी की वजह से इनका ईमान खैर हयात जाती रही। दोस्तों, इस्लाम चूंकि इन चीज़ों का अलम बरदार है और मुसलमान किसी न किसी दर्जे में इसके हामिल हैं,
اس لیے یہودیوں کی جماعت اسلام اور مسلمانوں کی دشمن ہو گئی۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں کھل کر یہ لوگ دشمنی نہ کر سکتے تھے تو نفاق کا راستہ اختیار کیا۔ بعد میں کبھی کھل کر اور کبھی چھپ کر انہوں نے اپنے فساد پھیلانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ انہوں نے دنیا میں بے حیائی، فسق و فجور اور فساد کا بول بالا کیا۔ انہوں نے ان چیزوں کا رواج عام کیا جو ایمان، حیا، اخلاق، روحانیت سے دور ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات تو اب کسی سے ڈھکی یا چھپی نہیں کہ یہودی مسلمانوں کے ازلی دشمن ہیں، بلکہ مسلمانوں کے علاوہ یہ دیگر مذاہب کے بھی دشمن ہیں۔ قرآن بھی اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ تم عیسائیوں کو مسلمانوں سے محبت میں قریب پاؤ گے، جبکہ یہود مسلمانوں سے دشمنی میں شدید تر ہیں، اور اس کی وجہ سے قرآن ہی ہمیں بتاتا ہے کہ وہ منتظر تھے کہ جس آخری نبی کی آمد کی پیشن گوئی کی گئی ہے ان کی کتابوں میں، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آپ کا ذکر ان کی کتابوں میں بھی ملتا ہے۔ ایک طرح سے یہودی قوم کا یہ تکبرانہ دعویٰ تھا، کیونکہ تقریباً انبیاء بنی اسرائیل سے ہی مبعوث کیے گئے۔ اس لحاظ سے یہ اپنے آپ کو بہت متمدن، تہذیب یافتہ اور کلچرڈ قوم سمجھتے تھے۔ یہ لوگ بڑی بڑی باتیں اور دعوے کرتے ہیں، مگر اللہ کے فیصلے بندوں کی مرضی اور پسند کے محتاج نہیں ہوا کرتے۔ اللہ نے انہیں پہلی امت مسلمہ بنایا، ان کو اپنی چہیتی قوم قرار دیا اور ان کو ایک منصب اعلیٰ عطا فرمایا تاکہ انہیں برے اور اچھے کی تمیز صحیح سے ہو جائے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو تمام قوموں پر فضیلت عطا فرمائی تھی۔ یہ لوگ اول روز سے ہی ناشکرے اور نافرما بردار تھے۔ دوستو، قرآن کہتا ہے کہ اس سب کے باوجود انہوں نے جو کچھ کیا وہ اپنے اوپر ہی ظلم کیا ہے، اور اللہ نے بار بار انہیں معاف کیا، مگر یہ اپنی شرنگیزیوں سے باز نہ آئے۔ ان کی بدعمالیوں اور شرنگیزیوں کی بنا پر بالآخر وہ اپنے منصب اور فضیلت سے گرا دیے گئے۔ دوستو، بنی اسرائیل سے تمام فضیلتیں چھین لی گئیں۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر بنی اسماعیل کو فضیلت دی اور اسرائیلیوں کے غرور و تکبر کو پاش پاش کر دیا۔ بس یہیں سے یہودیوں کی مسلمانوں سے دشمنی کا آغاز ہوتا ہے۔ صدیاں گزر جانے کے باوجود بھی ان کی دشمنی میں کوئی کمی نہیں آئی، بلکہ اس میں ہر روز اضافہ ہوتا گیا ہے۔ اب وہ ایک ہی مقصد لے کر دنیا میں رہتے ہیں کہ کسی طرح وہ اپنا کھویا ہوا مقام اور منصب حاصل کر سکے اور دنیا پر ان کی حکمرانی کا خواب پورا ہو سکے، اور ان کی ساری باغ دوڑ صرف اور صرف ایک مقصد کے لیے ہے، اور ایسا اس لیے ہوا ہے کیونکہ مسلمان اپنا مقصد حیات، فریضہ اقامت اور دین کو بھول بیٹھے ہیں۔ دوستو، یہودی قوم نے اتنی ترقی کر لی کہ پوری دنیا کی معیشت پر ان کا قبضہ ہے۔ میڈیا ہو یا مسلم ریاستیں، اندرونی یا بیرونی پالیسی ہو، سب میں ان کا دخل ہے۔ حتیٰ کہ تہذیب و تمدن، رسم و رواج، رہن سہن اور لباس تک کی غلامی بھی مسلمانوں نے ان کی اختیار کر رکھی ہے۔ دوستو، بے شک آج یہود و نصارہ بظاہر غالب دکھائی دیتے ہیں، ان کی چمک دمک اور روشنی نظروں کو خیرہ کر دینے والی ہے، مگر شاید یہ نہیں جانتے کہ ایک سچے ایمان کی روشنی اور رمق ان کی ساری جھوٹی چمک دمک کو نگل جائے گی۔ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود بھی گواہی دیتے ہیں کہ تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن رہو گے۔ اللہ کے نور کو یہ اپنی پھونکوں سے بجھانا چاہتے ہیں، جبکہ اللہ تو اپنے نور کو مکمل کر کے ہی چھوڑے گا، چاہے یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے۔ دوستو، حق اور باطل کی یہ جنگ اس وقت تک جاری رہے گی جب تک اسلام کا نظام غالب نہ ہو جائے۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے بھیجا ہے اپنے رسولوں کو ہدایت اور دین کے حق کے ساتھ تاکہ اس دین کو غالب کر دے۔ آج ہمارے تمام فلسطینی بھائی، بچے، بوڑھے، جوان، مرد، عورتیں، سب یہ قربانیاں دے رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس گھڑی میں ہم ان کا ساتھ دیں اور اپنی آواز بلند کریں تاکہ ہمارے سوئے ہوئے حکمرانوں تک اللہ اور اس کے رسول کا پیغام پہنچ سکے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔